अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही ताकतवर और पावरफुल है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आज का जो वजीफा मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो नजरे बद से हिफाजत का वजीफा है। ये बहुत ही आसान और मुबारक वजीफा है, बल्कि आप ये भी कह सकते हैं कि ये एक मुख्तसर सा दम है। अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि हमारे बच्चों को नजर लग जाती है, जिसकी वजह से बहुत रोते हैं और नजरे बद की वजह से खाना पीना बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से हम सब परेशान रहते हैं। याद रखें, बच्चा छोटी उम्र का हो तब भी नजर लग जाती है, बच्चा बड़ा हो तब भी नजर लग जाती है। इसके अलावा दुश्मनों की नजर ऐसी नजरे बद होती है कि उसकी नजरे बद से कारोबार बंद हो जाते हैं, और ये ऐसी नजरे बद होती है कि इंसान को लाखों नुकसान उठाने पड़ते हैं, कारोबार खत्म होने का अंदेशा होता है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है कि अचानक इसकी वजह से मौत भी हो सकती है, यानी अचानक नजरे बद की वजह से मौत भी हो सकती है। हम तो इसको मामूली सी चीज समझते हैं, मामूली बात समझते हैं, लेकिन नजरे बद बहुत खतरनाक चीज है, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जिन्हें हमने खुद अपनी आंखों से देखा है कि नजरे बद की वजह से वो लोग तबाह बर्बाद हो गए हैं और लाखों रुपए का उनका कारोबार था जो कि अब नहीं रहा। नुकसान ही नुकसान उन लोगों को उठाना पड़ता है जो किसी की नजरों में आ जाए, और जो बंदा नजरों में आ जाए वो इंसान कभी कामयाब नहीं हो सकता। उसके रास्ते में हर तरह की रुकावट जरूर आती है। नजरे बद को मामूली सी चीज समझते हैं, मामूली बात समझते हैं, लेकिन नजरे बद बहुत ही खतरनाक चीज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये नजरे बद ऊंट को हड्डियों तक पहुंचा देती है, यानी ऊंट के ऊपर कितना ज्यादा गोश्त होता है और अगर उससे भी नजर लग जाए तो उसे हड्डियों तक पहुंचा देती है, यानी ऊंट के ऊपर गोश्त खत्म हो जाता है और हड्डियों का ढांचा ही नजर आता है। जो नजरे बद होती है वो इंसान को कब्र तक ले जाती है, यानी मौत के मुंह में धकेल देती है। अब इससे बचने के लिए, इससे हिफाजत के लिए एक बहुत ही मुजरब और आजमूदा अमल है जो आज मैं आपकी खिदमत में लेकर आई हूँ, जिसकी वजह से नजरे बद के असरात खत्म होंगे। इस अमल की बरकत से आपके बच्चे बड़े तमाम लोग नजरे बद से महफूज रहेंगे, और अगर आपके कारोबार पर नजरे बद के बुरे असरात हैं तो वो भी खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बताती चलूं कि नजरे बद जानवरों को भी लग जाती है, क्योंकि आजकल लोग तवीज़ात करवाते हैं, और तवीज़ात इंसान के लिए ही नहीं बल्कि जानवरों के लिए भी करवाए जाते हैं, और ये तवीज़ात ऐसे खतरनाक होते हैं कि इसकी वजह से जानवर मर भी जाते हैं या उनका दूध कम हो जाता है, वो दूध देना कम कर देते हैं और खाना पीना बंद कर देते हैं। जिनका जानवर होता है उनको नुकसान होता है, उन्हें इस बात का इल्म भी नहीं होता कि किसी ने हमारे साथ इतना घटिया और गलीज काम किया है कि हमारे जानवर पर ही तवीज़ात करवाए हैं। जानवरों पर तवीज़ात करवाने वालों का दुनिया और आखिरत में बहुत बुरा हाल है, बल्कि इंसानों पर भी तवीज़ात करवाने का बहुत ही बुरा अंजाम है, क्योंकि जो लोग किसी का बुरा सोचते हैं रब ताला उन्हें अपने घर में ही ऐसी मुसीबत में मुब्तला फरमा देते हैं कि उन्हें समझ नहीं आती, हमने किसी के लिए बुरा सोचा था तो हमारा अपने लिए ही बुरा हो गया। इसलिए जादू तवीज़ात वगैरह से दूर रहना चाहिए और किसी का बुरा हरगिज नहीं सोचना चाहिए। ये लोग तवीज़ात इसलिए करवाते हैं कि जिनका जानवर है वो मर जाए या उनको बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़े। बहुत से लोग ऐसे काम करते हैं घर वालों को पता ही नहीं चलता कि उनका नुकसान नजरे बद की वजह से हुआ है। आजकल लोग दुश्मनी भी इसी तरीके से लेते हैं कि किसी को शक भी नहीं होता और उनका लाखों का नुकसान हो जाता है। आजकल के दुश्मन ऐसे दुश्मन होते हैं कि घर वालों को शक ही नहीं होता कि उनका दुश्मन किस तरह से उनसे दुश्मनी ले रहा है और किस किस तरह से उनका नुकसान कर रहा है। तो इन तमाम मसाइल को हल करने का जो अमल है वो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा
اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں۔ آپ نے قرآن پاک کی آخری 3 سورتیں پڑھنی ہیں۔ آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورۃ فلق پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ سورۃ ناس پڑھنی ہے۔ یہ تینوں صورتیں آپ نے پوری پڑھنی ہیں اور 3 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہیں۔ اس کے اول آخر آپ نے ایک مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ عمل یہ وظیفہ مکمل کر لیں تو آپ نے اس بچے پر دم کر دینا ہے جس کو نظر بد لگی ہو، یعنی آپ نے 3 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورۃ فلق اور 3 مرتبہ سورۃ ناس پڑھ کے اول آخر درود پاک پڑھ کے آپ نے اس بچے کو دم کر دینا ہے جس کو نظر لگی ہو۔ اگر کسی بڑے کو نظر لگی ہو تو اس کو بھی آپ نے اسی طریقے سے یہ تینوں صورتیں پڑھ کے درود پاک پڑھ کے دم کر دینا ہے۔ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ نظر بد کے اثرات ختم ہو جائیں گے۔ یہ عمل آپ نے 3 دن تک کرنا ہے، یعنی اگر کسی بچے کو نظر لگی ہے تو آپ نے 3 دن تک یہ صورتیں پڑھ کے اسے دم کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہ وظیفہ کسی جانور کے لیے کرنا ہے تو آپ نے ایک پیڑا آٹے کا لینا ہے اور اس پر 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورۃ فلق پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ سورۃ ناس پڑھنی ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے ایک مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ مکمل کر لیں تو آپ نے اس آٹے کے پیڑے پر دم کر لینا ہے اور وہ آٹے کا پیڑا آپ نے اس جانور کو کھلا دینا ہے۔ اب میں آپ کو کچھ ایسی نشانیاں بتاتی ہوں جس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جانور کو نظر بد لگی ہے۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جانور کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ جانور دودھ کم دیتا ہے۔ تیسری نشانی یہ ہے کہ جانور پریشان رہتا ہے اور کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کی نشانیاں اگر پائی جائیں تو سمجھ جائیں کہ جانور کو نظر لگی ہے۔ اس عمل کی برکت سے جانور صحت مند ہونا شروع ہو جائے گا، دودھ زیادہ دے گا اور اگر کھانا پینا اس نے چھوڑ دیا ہے تو وہ کھانا پینا شروع کر دے گا انشاءاللہ۔ اور یہ عمل آپ نے مسلسل 3 دن تک کرنا ہے۔ یہ ایک وظیفہ ہے اور دم بھی ہے، یعنی آپ بچوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں اور جانوروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ جس طرح بچوں کو نظر لگ جاتی ہے اسی طرح جانوروں کو بھی نظر لگ جاتی ہے۔ یہ بہت مبارک عمل ہے اور نظر بد کا توڑ آپ خود گھر بیٹھ کر بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ قرآنی صورتوں کا وظیفہ ہے اور قرآنی صورتیں تو ویسے بھی بہت طاقتور اور پاورفل ہوتی ہیں اور یہ قرآنی صورتیں تو ویسے بھی سب کو آتی ہیں، اس لیے آپ اس وظیفے کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا اور آپ نظر بد سے محفوظ رہیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔